अस्सलाम वालेकुम, मैं अयाज़ बाज़ई। डॉक्टर महरंग बलोच की गिरफ़्तारी के बाद अब क्या सूरत हाल बन गई है बलूचिस्तान में, और इसके अलावा कराची में क्या हुआ है, उसकी अपडेट के ऊपर आज बात करते हैं। तो डॉक्टर महरंग बलोच को जब गिरफ़्तार किया है, उसको 2 दिन का वक़्त गुज़र गया है, और उसके बाद मुख्तलिफ़ एहतजाज हो रहे हैं। वो इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने भी उसी दिन, जिस दिन डॉक्टर महरंग बलोच को गिरफ़्तार किया था, उस दिन एहतजाज हुआ था। कल जो है वो इस लाहौर में बलोच स्टूडेंट्स की जानिब से डॉक्टर महरंग बलोच की रिहाई के लिए एहतजाज हुआ था। और उसके बाद आज के दिन जो सूरत हाल है कोयटा में और कराची में, वो ये है कि कराची के प्रेस क्लब के सामने समीदीन बलोच, जो डॉक्टर महरंग बलोच के साथ मुख्तलिफ़ जलसों में मौजूद होती है और बलोच यकजहती कमेटी की एक लीडर्स में से हैं, उनको जो है वो आज कराची से एहतजाज करते हुए गिरफ़्तार कर लिया है। उनके एहतजाज का मकसद यही था कि डॉक्टर महरंग बलोच को और उनके साथ जो दीगर बलोच यकजहती कमेटी के लीडर्स हैं, जिनमें बीबो बलोच, बीबर्ग और डॉक्टर हमल वगैरह जो गिरफ़्तार हुए हैं, उनको रिहा किया जाए। तो उसके एहतजाज के ऊपर पुलिस, सिंध पुलिस की जानिब से क्रैकडाउन किया जाता है, और उस क्रैकडाउन के नतीजे में समीदीन बलोच और लाला वहाब भी गिरफ़्तार हो जाते हैं। और इसके अलावा जो कोयटा के अंदर की सूरत हाल है, कोयटा में बलोच यकजहती कमेटी की जानिब से बरौरी बाईपास के ऊपर एहतजाजी धरने की कॉल दी गई थी आज, क्योंकि डॉक्टर महरंग बलोच गिरफ़्तार है, और उनकी गिरफ़्तारी को ख़त्म करने या उनकी रिहाई के लिए बरौरी रोड पर बलोच यकजहती कमेटी की कॉल जो धरने के लिए दी गई थी, उससे पहले वहाँ पर पुलिस पहुँचती है, और वहाँ पे जो धरना शुरू करने वाले होते हैं, उनके ऊपर गिरफ़्तारियाँ होती है, और उनके ऊपर भी वैसे ही जैसे पहले होता है, उनको धरने की इजाज़त नहीं मिलती। इसके अलावा जो एक और ख़बर है कोयटा से, वो क्योंकि इंटरनेट पिछले 4 दिनों से वहाँ पे इंटरनेट सर्विस मुअत्तल थी, और वो इंटरनेट सर्विस भी कल शाम के टाइम बहाल हो गई थी। और इसके अलावा जो एक और ख़बर है बलूचिस्तान से, वो कोयटा से कमरानी फ़ैमिली की जो मिसिंग पर्सन्स की लिस्ट है, उनमें से जो नासिर कमरानी थे, जिनको पिछले दिनों ही जो मिसिंग कर दिया था, जो लापता हो गए थे, उनको बकौल हसीबा कमरानी, जो नासिर कमरानी है, हसीबा कमरानी के चाचा है, तो हसीबा कमरानी ने ट्वीट करके ये कहा है कि नासिर कमरानी को जो है वो वापस रिहा कर दिया है। इसके अलावा एक और ख़बर जो डॉक्टर महरंग बलोच की बहन डॉक्टर महरंग से मिलने जो जेल गई है, वहाँ पे उनको मुलाकात करने नहीं दी गई। तो जब उनके ट्वीट के मुताबिक कि जब मैंने वहाँ पे ये कहा कि मैं अब यहाँ पे भूख हड़ताल पे बैठ जाऊँगी, तो उन्होंने फिर जाकर मुझे इजाज़त दी डॉक्टर महरंग से मिलने की। तो डॉक्टर महरंग से जब वो मिली, उनके ट्वीट के मुताबिक डॉक्टर महरंग का जो है वो एक स्माइल करता हुआ फ़ेस था, और उन्होंने कौम को मैसेज दिया है, बलूच कौम को मैसेज दिया है कि आपने एहतजाजी एहतजाजी रैलियाँ, मार्च और इसी तरीके से धरने जो है वो जारी रखने हैं। ये डॉक्टर महरंग बलोच का मैसेज है बलोच कौम के लिए, जो डॉक्टर महरंग बलोच की बहन ने जेल में उनसे मुलाकात करके कौम को दिया है। इसके अलावा जो बाकी गिरफ़्तार शुदगान हैं, जिनमें डॉक्टर हमल, बीबर्ग बलोच, बीबो बलोच और जो बाकी दीगर जो सईदा बलोच है, उनकी रिहाई अभी तक डॉक्टर महरंग समेत नहीं हुई। इनके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के चार्जेस जो है वो लगाए गए हैं, जिसमें तोड़-फोड़ और अपने ही जो प्रोटेस्टर्स हैं उनके ऊपर फायरिंग करना, दहशतगर्दी के मुकदमात, ये सारे चार्जेस जो है वो उनके ऊपर डाले गए हैं। और इसके अलावा जो बलूचिस्तान के दीगर अज़ला है, जो मुख्तलिफ़ डिवीज़न्स हैं, ख़ुसूसन बलोच बेल्ट में, उनमें आज दूसरे दिन और तीसरे दिन के को पहुँच रहा है। वहाँ पे मुख्तलिफ़ इलाकों में जो है वो शटर डाउन है, वहाँ पे रैलियाँ निकाली जा रही हैं, वो वहाँ पे ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद में जो है वो निकल रही है, और उनका मुतालबा भी यही है कि डॉक्टर महरंग बलोच को रिहा किया जाए। अब अगर हम देखें तो सियासी सूरत-ए-हाल पे जो गिरफ़्तारी हुई है डॉक्टर महरंग बलोच की, इसके ऊपर जो कौमी लेवल के या नेशनल लेवल के सियासतदान हैं, उनके क्या बयानात आए हैं, तो अगर वो देखें, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की जानिब से जो बलोच यकजहती कमेटी का धरना था, उसके ऊपर जो फायरिंग हुई थी, उस दौरान उन्होंने प्रेस रिलीज़ जारी की थी
کہ یہ اس کی مذمت کرتی ہے پاکستان تحریک انصاف، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ جینون حکومت ہونی چاہیے، اس طرح کا جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بیان آیا ہے وہ 2 دن پہلے، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ ایز سچ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے۔ اس کے علاوہ جو سردار اختر مینگل صاحب ہے، انہوں نے بھی آج ایک بہت سخت قسم کا ٹویٹ جو ہے وہ جاری کیا ہے، اور اس ٹویٹ میں انہوں نے آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف صاحب کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ جب آپ کی خواتین کے ساتھ یعنی مریم نواز اور فریال تالپور کے ساتھ جو رویہ ہوا تھا، یا جس طریقے سے ان کو ڈیل کیا گیا تھا، تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے تھے۔ تو اب جب ہماری خواتین کے ساتھ جس طریقے سے سمیدین کو گرفتار کیا ہے، جس طرح ان کی چادر کی پامالی کی گئی ہے، اور جس طریقے سے خواتین کو ڈیل کیا جا رہا ہے، بلوچ خواتین کو، تو آپ آج ہمارے ساتھ نہیں ہے، اور یہ تاریخ میں لکھا جائے گا، اور یہ میرا وعدہ ہے کہ اس کو جو ہے وہ آپ جو ہے وہ نتائج سنگین ہوں گے اس کے۔ اس قسم کا ایک ٹویٹ سردار اختر مینگل صاحب نے بی این پی کے سربراہ جب سمیدین گرفتار ہوتی ہے تو اس کے بعد ان کا آتا ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان کے اندر ایک بلوچستان کانفرنس بھی بلائی جا رہی ہے بی این پی مینگل کی جانب سے، یہ انیشیٹو لیا ہے جس میں وہ نیشنل پارٹی جو ڈاکٹر مالک کی پارٹی ہے، ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی، جمعیت علماء اسلام، اور وہاں پہ جو دیگر پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے ساتھ ان کی مشاورت جاری ہے، اور انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم بلوچستان کانفرنس بلا رہے ہیں، جس میں ہم بلوچستان کے جو مسائل ہے، جس میں خصوصاً ابھی کی صورتحال بنی ہوئی ہے، اس کے لیے ہم ایک لاہ عمل دیں گے، اور اس کے لیے ہم ایک ترتیب بنائیں گے کہ ابھی آگے اس کا کس طریقے سے جو ہے وہ سامنا کریں گے۔ تو اس کے نتیجے میں جو مختلف پارٹیز ہیں ان کی مشاورت جاری ہے، ملاقاتیں ہو رہی ہے نیشنل پارٹی کی بی این پی کے ساتھ، ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی کے ساتھ، پاکستان جو جمعیت علماء اسلام ہے ان کے ساتھ، اور اس کے علاوہ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے ساتھ یہ ساری مشاورت جاری ہے۔ تو اب اگر ایک اور جو ٹویٹ ہے، جو بہت اہم ٹویٹ ہے، اس کے بارے میں اگر بات کریں، وہ ہے ملالہ یوسفزئی کی ٹویٹ۔ ملالہ یوسفزئی نوبل انعام یافتہ ہے، کوئی ان کے تعارف کی ضرورت نہیں کہ وہ کون ہے، کہاں سے، کس طریقے سے نوبل انعام ان کو ملا ہوا ہے۔ انہوں نے آج ڈاکٹر مہرنگ کی گرفتاری کے خلاف ایک ٹویٹ دی ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ڈاکٹر مہرنگ کی گرفتاری کو جو ہے وہ جلد از جلد ختم کیا جائے، اور ڈاکٹر مہرنگ کو رہا کیا جائے، کیونکہ وہ بلوچستان میں جاری مظالم کی جو فنڈامنٹل رائٹس ہے ان کی پامالی کی وہ بات کر رہی ہے، اور خواتین کی وہ بات کرتی ہے، بچوں کی وہ بات کرتی ہے، تو ان کو جلد از جلد رہا کیا جائے۔ یہ ملالہ یوسفزئی جو نوبل انعام یافتہ ہے، انہوں نے مہرنگ بلوچ کے لیے ایک ٹویٹ کی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ٹویٹ یا ایک مطالبہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیا ہوا ہے، اس کی اگر ہم بات کریں تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے بلوچستان کے اندر جو صورتحال ہے، یا کراچی میں آج جو ہوا ہے، اس میں جو گرفتاریاں ہوئی ہے، جس میں سمیدین گرفتار ہوئی ہے، یا اس کے علاوہ جو ڈاکٹر مہرنگ گرفتار ہوئی ہے، اس کے اوپر کوئی مذمتی بیان نہیں آیا، رہائی کا مطالبہ نہیں آیا، لیکن آج مولانا فضل الرحمان صاحب کا ایک مطالبہ جو ہے وہ برما کے شیخ حافظ عطا اللہ، جو برما میں ایک عالم دین ہے، ان کے لیے جو ہے وہ ان کی گرفتاری کی مذمت بھی کی ہے، اور ان کی رہائی کا مطالبہ بھی مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیا ہے۔ البتہ یہاں پہ جو سچویشن ہے، وہاں اس کے حوالے سے جو ہے وہ مولانا صاحب نے کوئی مطالبہ سامنے نہیں رکھا۔ تو اگر دیکھا جائے، یہ جو سچویشن بنی ہے، اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے، وہ چاہے سمیدین کی گرفتاری ہو یا ڈاکٹر مہرنگ کی گرفتاری ہو، سندھ کی گورنمنٹ ہو وہ بھی پیپلز پارٹی کی ہے، اور بلوچستان کی گورنمنٹ وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے۔ بہت شکریہ۔